बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज सुहेल वड़ाई साहब के आर्टिकल के ऊपर बहुत ज्यादा रद्द-ए-अमल आया। अब पता नहीं उन्होंने इमरान खान को जो डील का मशवरा दिया है उस वजह से है या उनके कॉलम में कुछ तजादात थे उसकी बुनियाद के ऊपर था, लेकिन जो भी था, मैं जब आपको सुहेल वड़ाई साहब की बात करता हूं तो उनके तज्जिए को, खबर को आपने मोहसिन नकवी साहब को माइनस नहीं करना, जिनको वो उनके अपने अल्फाज में देरीना दोस्त और मेरे अल्फाज में यारे गार है वो उनके। तो अब इस पूरे दिनों के अंदर, कल या पिछले 24 घंटों में आप देखेंगे तो आपको मोहसिन नकवी, सुहेल वड़ाइच या मोहसिन नकवी के ग्रुप के लोग कुछ ना कुछ बात करते हुए दिखाई देंगे। यानी कल उन्होंने फील्ड मार्शल से मुलाकात का आर्टिकल लिखा, आज इमरान खान के नाम एक मरासला सा लिख के उनको मशवरा दिया। अभी इसके ऊपर जो रद्द-ए-अमल है मैं मतीउल्लाह जान साहब के बताता हूँ आपको, लेकिन उसके बाद कल एसएम तनवीर जो मोहसिन नकवी ग्रुप के, जो उनकी निगरान काबीना में वजीर थे, उन्होंने कहा यूं लग रहा सिस्टम चलता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब वो बात वहीं पे थी तो आज जनाब मोहसिन नकवी खुद भी बोल पड़े। तो मुझे यूं लग रहा है जो उन्होंने आज गुफ्तगू की ना सुहेल वड़ाई साहब ने, उसके ऊपर जो टॉक ऑफ द टाउन बने हुए हैं, तो शायद अभी रद्द-ए-अमल पूरा नहीं हुआ। आज उन्होंने इस हवाले से मतीउल्लाह जान साहब ने सबसे ज्यादा रद्द-ए-अमल जो उनके जवाब में, जिसको ज्यादा लोग कोट कर रहे हैं, मैं आपके सामने रख देता हूं। उनका सच तो ये है कि एस्टैब्लिशमेंट के पीटीआई से जंग में सब कुछ लुटा देने के बाद अगर नौबत एक सहाफी के जरिए माफी मांगने की अपील तक आ गई है तो फिर खुद एस्टैब्लिशमेंट को ही इमरान खान से माफी मांग लेनी चाहिए। और फिर उन्होंने कहा जी, बेवजन दलील के हामिल वजनदार चंद सहाफी लोगों ने अपने और दूसरों के लिए हमेशा उसूलों की कोह-पैमाई की बजाय बुजदिली की ढलवान का इंतखाब किया है, मगर मकसद पूरा हो गया है। एक बहस छिड़ चुकी है जिससे पार्टी और अवाम में तकसीम का अमल जारी है। फिर मतीउल्लाह जान साहब ने कहा कि सहाफियों का काम अपनी तल्ख तारीख को मसख करके सियासतदानों से माफिया मंगवाना नहीं, बल्कि मुल्क, कौम और आइन के गद्दारों के खिलाफ कौम को यकजा करना है। लेकिन ये बहुत, उन्होंने जो सख्त लफ्ज इस्तेमाल किए उसकी वजूहात ये हैं कि आज पूरी सूरत हाल में हमें यूं नजर आ रहा है कि सुहेल वड़ाई साहब ने, मैंने एक और आपको मिसाल देता हूं, आज 17 अगस्त जनरल ज़ियाउल हक की बरसी का दिन है। जनरल ज़ियाउल हक जब पाकिस्तान के ताकतवर तरीन शख्स थे, उस वक्त भी कुछ सहाफी, कोई दानिश्वर उनके बयानियां बनाते होंगे। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जब वो उस वक्त 90 दिन के उन्होंने वादा किया था, काबे में खड़े होकर कहा था कि मैं, और वो शख्स जिसने कुरान पाक पे हल्फ लिया था, उसने कहा था मैं 90 दिन में इलेक्शंस कराऊंगा। तो आप हैरान होंगे, मैं नाम नहीं लेता, अगर आपको तारीख का इल्म हो तो आप मुझे जरूर बताइएगा। पाकिस्तान के कुछ जय्यद सहाफियों ने उनको ये कहा था, कोई बात नहीं, बयानियां बनाना हमारा काम है, आप इलेक्शन ना करवाएं। और फिर इलेक्शन नहीं हुए थे। वो जनरल ज़िया जो हल्फ लेके काबे में खड़े होकर कह रहा था कि मैं 90 दिन में इलेक्शन कराऊंगा, 10 साल रहा। फिर वो तैयारा क्रैश किया तो पाकिस्तान की कौम की जान छूटी। तो सबक क्या है? बस रहेगा नाम अल्लाह का। वो जनरल ज़िया जो ताकतवर शख्स था, जिसके साथ सब कुछ था, आज असद उमर साहब ने एक ट्वीट किया और असद उमर साहब यही बात कर रहे थे कि उनका जी आज के दिन 37 साल पहले ज़ियाउल हक वफात हुए, उससे 2.5 महीने पहले उन्होंने पार्लियामेंट तहलील की और जुनेजो को बरतरफ किया। तज्जिया निगारों का कहना था कि जनरल साहब मुकम्मल कंट्रोल रखते हैं और सालों निजाम ऐसा ही चलेगा, लेकिन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था और होता वही है जो अल्लाह चाहता है। और फिर हमने देखा कि वही हुआ जो अल्लाह ने चाहा, जो उनका ख्याल था वो चीजें नहीं हुई। अब ये लोग क्यों कह रहे हैं कि एट द एंड अल्लाह ताला का नाम रहता है, बाकी सारी कहानियां और बातें होती हैं। अब सुहेल वड़ाई साहब जब बोले तो मैंने आपको कहा कि मोहसिन नकवी को आप इग्नोर नहीं करेंगे उनके तज्जिये में, उनकी खबरों में, उनके ताल्लुक को लेकर। आज लाहौर में हामिद मीर साहब के जो वालिद हैं प्रोफेसर वारिस मीर, उनकी आज बरसी थी। तो लाहौर में एक सेमिनार था, उस सेमिनार में बहुत सारे लोग बोले, यूसुफ रजा गिलानी बोले, स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान बोले और मोहसिन नकवी भी आए हुए थे। और मोहसिन नकवी का ताल्लुक उनसे क्या है मैं आपको बता देता हूं कि उनके एक भाई हैं आमिर मीर, वो भी बुग़्ज़ इमरान में इंतहा पे पहुंचा हुआ शख्स है, और वो भी मोहसिन नकवी की वजारत के अंदर जो है वो निगरान वजीर इत्तलात था और आजकल पीसीबी में वो एडवाइजर के तौर के ऊपर काम कर रहा है। तो जाहिर है अगर वो हामिद मीर साहब के वालिद हैं तो आमिर मीर के भी तो वो वालिद है। तो आज वहां पे मोहसिन नकवी साहब बोले हैं, वो कभी कभी कहते हैं ना कि आपको जो कम अकल दोस्त होते हैं ना वो मरवा देते हैं। आपको दुआ करनी चाहिए कि आपका दुश्मन भी अकलमंद हो और आपका दोस्त भी अकलमंद हो। जनाब बोले और जनाब ने कहानी सुनाई। जनाब चूंकि फरमा रहे थे कि मैं जंग के दौरान बहुत सारी चीजों का ऐनी शाहिद भी हूँ और बहुत सारी चीजों में मैं शामिल भी था। जाहिर है कि आप ही तो सिस्टम है जनाब, शहबाज शरीफ साहब की कोई हैसियत नहीं है
اس کابینہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے. حضور آپ کے پاس ہے سارا اقتدار, آپ ہے اس نظام کا روشن چہرہ. تو جناب نے فرمایا کہ جنگ کے دنوں میں ایک سعودی عرب کا وفد آیا, اور سعودی عرب کا جو وفد ہے پہلے انڈیا سے ہو کے آ رہا تھا, تو اب سعودی عرب ہمارا برادر اسلامی ملک ہے, تو اب انڈیا نے اپنی کہانی سنائی ہوگی ہم نے کیا کچھ کیا ہے. تو جناب نے جو اب مثال دی نا ذرا, وہ کہتے ہیں کہ اس سے بہتر آپ منہ نہ کھولتے, اس سے بہتر آپ نہ بولتے, تو کبھی کبھار آپ کا چپ رہنا ہی پاکستان کے حق میں بہتر ہے. اب جناب فرمانا کیا چاہ رہے تھے؟ فرمانا چاہ رہے تھے کہ پاکستان کا نقصان زیادہ ہوا یا انڈیا کا نقصان. ذرا مثال میں آپ کو سنا دیتا ہوں, آپ خود فیصلہ کیجئے گا کہ جناب نے پاکستان کے بارے میں پاکستان کی پی آر کی ہے یا پاکستان کے بارے میں یہ کہا ہے کہ پاکستان کا حال کیا ہے. جناب نے فرمایا کہ وہاں پہ جب انہوں نے بات کی نا کہ ہمیں انڈیا نے جو بتایا تھا ہم نے اپنے دوستوں کو بتانا تھا, تو انہوں نے مثال دی کہ وہاں پہ اسحاق ڈار ڈپٹی پرائم منسٹر تھے, آرمی چیف موجود تھے, ایئر چیف موجود تھے. تو جناب نے یہ فرمایا کہ جی وہ نا اس دوران وہاں پر جناب عاصم منیر نے یا وہاں پہ جو بھی گفتگو ہوئی تو ہم نے سعودی عرب کو یہ کہا کہ دیکھیں انڈیا ایک شائننگ مرسیڈیز ہے, یعنی خوبصورت سی گاڑی ہے, اور وہ انڈیا کو خوبصورت یا شائننگ کا مطلب تو پھر یہی ہے. ان کا پاکستان ایک ڈمپر ہے پتھروں سے بھرا ہوا فل, تو ان کا اگر ڈمپر اور مرسیڈیز لگیں تو زیادہ نقصان کس کا ہوگا؟ obviously مرسیڈیز کا ہوگا, یہ بات ٹھیک ہے. لیکن جناب پاکستان کو کیا کیٹیگرائز کر رہے ہیں اور انڈیا کو کیا کیٹیگرائز کر رہے ہیں؟ اس لیے آپ کہتے ہیں کہ آپ اگر جناب ذرا زیادہ نہ ہی بولا کریں تو میرے خیال سے بہت بہتر ہوگا. اب اسلام آباد والی خبر ذرا سن لیجئے گا. پاکستان میں کہتے ہیں کہ آج کل عدلیہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے, اب حکومت کا ایک ونگ ہے جو موجود ہے. تو آج اسلام آباد سے کچھ نئی چیزیں ہوئی ہیں. پاکستان میں زندہ لوگوں کو انصاف ملے یا نہ ملے, اب جو سابق ججز, جو ریٹائرڈ ججز ہیں, اب ان کے جنازوں اور تدفین کے لیے سپریم کورٹ نے آج کچھ نئی آفس آرڈر جاری کیا ہے, اور جو سابق ججز کے جنازے میں اب عدالت ایک کی نمائندگی کے لیے خود ججز نہیں جایا کریں گے, تو ان کے لیے ایک فوکل پرسن مقرر کیا جائے گا, نمبر 1. اور تدفین کے موقع پر جو چیف جسٹس ہیں ان کی طرف سے, اور معزز ججز جو حاضر سروس ججز ہیں ان کی طرف سے ریٹائرڈ جج کی قبر کے اوپر جو پھول ہیں وہ چڑھائے جائیں گے. اور پھر اس کے علاوہ بتایا گیا جی جو سابق جج کی میت کی تدفین, قبر اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے فوکل پرسن مدد کرے گا. یعنی جو جج صاحب ہیں وہ جب دنیا سے گزر جائیں تو اس کے بعد بھی ان کا پروٹوکول یا وہ چیزیں بالکل ٹھیک ہونی چاہیے. اور اس کے بعد جی سپریم کورٹ کا جب ریٹائر ہو جائے تو اس کے بعد جو ہر ریٹائرڈ جج ہے وہ 1 مہینے تک اپنی پرائمری گاڑی, اب ہر جج کے پاس 2 گاڑیاں ہوتی ہیں, اس کو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ایک آپ پرائمری گاڑی کہہ سکتے ہیں جو جناب کے اپنے استعمال کے لیے ہے, اور دوسری گاڑی جو ہے وہ سیکنڈری کہہ سکتے ہیں جو ان کی فیملی کے لیے یا دیگر استعمال کے لیے ہے. تو اب 1800 سی سی کی 2 سرکاری گاڑیوں کے جناب حقدار ہوں گے. اور اب اس بارے میں یہ فرمایا گیا مزید اس سلسلے میں کہ جناب جو جج صاحب ہیں وہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی 1 مہینے تک اپنی پرائمری گاڑی رکھ سکیں گے, اور ریٹائرمنٹ کے بعد جو اپنی استعمال شدہ گاڑی ہے وہ بھی جناب کم قیمت کے اوپر آپ حاصل کر سکیں گے. اور اس کے علاوہ جی جج صاحبان کی مہربانی یہ ہے کہ وہ جو اگر کوئی گاڑی استعمال کرتے ہیں, مثال کے طور پہ اب ریٹائرڈ ججز کو بھی ایئرپورٹ سے پک اینڈ ڈراپ کی سہولت پاکستان میں ملا کرے گی, تو اب وہ پر کلومیٹر جو ہے وہ 9 روپے ادا کیا کریں گے. موٹر سائیکل کے لیے پہلے 6 روپے ہوتے تھے, اب کار کے لیے 18 روپے پر لیٹر پے کریں گے, اور پہلے جناب 12 کرتے تھے. ان کی بڑی مہربانی کہ انہوں نے اس ریٹ کو بڑھا دیا ہے, تو جہاں پھولوں کی چادریں قبروں پہ چڑھیں گی اور سارا ہے, تو اس کے ساتھ جناب نئے ایس او پی کے مطابق جو ہمارے جج صاحبان ہیں سپریم کورٹ کے, ان کے ناظرہ کے پاسپورٹ کے جو سی ڈی اے سے متعلقہ تمام کام ہے وہ ترجیحی بنیادوں کے اوپر ہوں گے. تو اب آپ کو ہوائی اڈوں سے پک اینڈ ڈراپ کی اعزازی سہولت اور 600 لیٹر کا پیٹرول بھی مہینے کو ملے گا. چلیں ایک تو ضرور ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو انصاف ملے یا نہ ملے, ان لوگوں کے ٹیکسز سے ہمارے ان معزز منصفین کو جو ہے وہ پروٹوکول, مرات اور دیگر جو جس چیز کے وہ حقدار ہے وہ ان کو ضرور ملنی چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.